एलोवेरा एक खास पौधा है जो अपनी हैरत अंगेज शिफा बख्श खुसूसियात की वजह से सदियों से इस्तेमाल हो रहा है। इसके पत्ते जेल नुमा मादे से भरे होते हैं जिसमें विटामिन, मादनियात और दीगर सेहत बख्श मुरक्कबात होते हैं। मुख्तलिफ सकाफतों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने एलोवेरा को खूबसूरती और जिल्द के मसाइल जैसे जलने और महासों के इलाज के लिए इस्तेमाल किया है। ये अमले इंहज़ाम को बेहतर बनाने और मदाफ़ियती निज़ाम को बढ़ाने के लिए भी इस्तेमाल होता है। आपको एलोवेरा बहुत सी कॉस्मेटिक मसनूआत जैसे क्रीम और लोशन में मिल सकता है। जिल्द के मसाइल जैसे जलने, हाजमे के मसाइल जैसे कब्ज़, हत्ता कि एलोवेरा के कुछ अज्जा कैंसर के इलाज में मुफीद साबित हुए हैं। ये याद रखना ज़रूरी है कि कुछ लोगों को इससे एलर्जी हो सकती है, लिहाजा पैच टेस्ट के लिए इसे अपनी जिल्द के एक छोटे से हिस्से पर टेस्ट करें। नोट करें कि कोई भी जड़ी बूटी हर बैक्टीरिया या वायरस के लिए मौसर नहीं है। एलोवेरा को सनतों में तवील मुद्दती ज़ख़ीरा करने के लिए पेस्चराइज़ किया जाता है। इसका मतलब है कि इसमें बाज़ बैक्टीरिया हो सकते हैं, लिहाजा किसी भी इन्फेक्शन के लिए इसे इस्तेमाल करने से पहले हमेशा अपने मौलिद से मशवरा करें। मजमूई तौर पर एलोवेरा आपकी जिल्द की देखभाल करने और आपकी सेहत को बेहतर बनाने का एक कुदरती तरीका है। आइए देखते हैं जेल निकालने का तरीका और कुछ आम घरेलू इलाज। पौधे के बैरूनी हिस्से से पत्ते का इंतखाब करें क्योंकि वो बड़े होते हैं और ज़्यादा जेल पर मुश्तमिल होते हैं। सतह पर किसी भी गंदगी को दूर करने के लिए बहते हुए पानी के नीचे धोएं। एक तेज धार चाकू का इस्तेमाल करते हुए दोनों अतराफ पर पत्तियों की स्पाइक्स काट दें। इसके बाद अंदर जेल हासिल करने के लिए पत्ती की ऊपरी तह के साथ लंबाई की तरफ काट दें। नीचे साफ जेल को जाहिर करने के लिए पत्ती की ऊपरी तह को आहिस्ता से छील दें। आप जेल को खुरचने और साफ प्याले में जमा करने के लिए चम्मच या अपनी उंगलियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। मोहतात रहें कि पत्ते के सब्ज या पीले हिस्से को शामिल ना करें क्योंकि इनमें लेटेक्स होता है जो जिल्द के लिए नुकसानदेह हो सकता है। इकट्ठे हुए जेल को हवाबंद कंटेनर या जार में मुंतकिल करें। इसे कई दिन तक फ्रिज में रखा जा सकता है, लेकिन अगर आप तवील शेल्फ लाइफ को तरजीह देते हैं तो आप मुस्तकबिल के इस्तेमाल के लिए आइस क्यूब ट्रे में भी जेल को मुंजमद कर सकते हैं। आप इस जेल को मुख्तलिफ घरेलू इलाज और स्किन केयर एप्लीकेशंस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। जेल लगाने से पहले अपनी जिल्द के एक छोटे से हिस्से पर पैच टेस्ट करना याद रखें ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि कोई मनफी रद्द अमल नहीं है। खाने में एलोवेरा को शामिल करने के लिए मोहतात रहना बहुत ज़रूरी है और अगर कोई मनफी असर नज़र आए तो अपने हेल्थ केयर फ्राहम करने वाले मौलिद से मशवरा करें। हेयर कंडीशनर 4 खाने के चम्मच एलोवेरा और 1 चाय का चम्मच नारियल का तेल लें। अच्छी तरह से हिलाएं। 15 मिनट तक साफ सर पर लगाएं और पानी से धो लें। जिल्द का मास्क 4 खाने के चम्मच एलोवेरा, 1 चाय का चम्मच नारियल का तेल और 1 खाने का चम्मच बेसन मिक्स करें। अपने चेहरे को साफ करने के बाद मुरक्कब की थोड़ी सी मिकदार लगाएं। 15 मिनट बाद पानी से धो लें। आप इस जेल को जिल्द की देखभाल करने वाली बहुत सी मसनूआत में इस्तेमाल कर सकते हैं। एलोवेरा का रस 1 ग्लास लें। इसमें 2 खाने के चम्मच घरेलू बने जेल को शामिल करें। ग्लास को ठंडे पानी से भरें। 1 चम्मच शहद के साथ मीठा करें और आधा नींबू डालें। एलोवेरा का जूस पीना आपकी मजमूई सेहत और तंदुरुस्ती के लिए कई मुमकिना फ़वाइद फराहम कर सकता है। एलोवेरा का रस सेहतमंद हाजमे के लिए जाना जाता है। ये हाजमा की तकलीफ को दूर करने में मदद कर सकता है, जैसे अफारा और कब्ज़। एलोवेरा के जूस में विटामिन, मादनियात और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपकी खुराक को ग़िज़ाइयत बख्श कर सकते हैं। ये विटामिन ए, सी, ई, B12, फॉलिक एसिड और कैल्शियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे मादनियात का एक अच्छा ज़रिया है। एलोवेरा का रस जिस्म से जहरीले मुरक्कबात को हटाने में जिगर की मदद करके डिटॉक्सीफाई कर सकता है। ये आंतों की हरकत को बेहतर बनाने में भी मदद कर सकता है। एलोवेरा के जूस में क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाने वाली खुसूसियात होती हैं जो मदाफ़ियती निज़ाम को मजबूत बनाने में मदद देती हैं, मुख्तलिफ इन्फेक्शंस और बीमारियों से बचाती हैं। ये ख्याल किया जाता है कि एलोवेरा का जूस लेने से जिल्द की सेहत अंदर से बेहतर होती है। ये सोजिश को कम करने, कोलेजन की पैदावार को फ़रोग देने और जिल्द की लचक को बढ़ाने में मदद कर सकता है, जिसके नतीजे में रंग साफ और ज़्यादा चमकदार होता है।
ایلو ویرا کا جوس اکثر وزن میں کمی کے لیے بطور سپلیمنٹ استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ میٹابولزم کی حمایت کرتا ہے، عملے انہضام میں مدد کرتا ہے اور بھوک کو کم کرتا ہے، جو صحت مند وزن کے انتظام میں معاون ہے۔ ایلو ویرا کے جوس میں سوزش کش خصوصیات ہوتی ہیں جو جسم میں سوزش کو کم کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ یہ گٹھیا یا آنتوں کی سوزش کی بیماری والے افراد کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ کچھ مطالعات سے پتہ چلتا ہے کہ ایلو ویرا کا جوس خون میں شکر کی سطح کو منظم کرنے میں مدد کر سکتا ہے، جو ذیابیطس کے شکار افراد یا اس بیماری کے خطرے سے دوچار افراد کے لیے ممکنہ طور پر فائدہ مند بناتا ہے۔ ایلو ویرا کے جوس میں اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جو جسم میں فری ریڈیکلز اور آکسیڈیٹیو سٹریس سے لڑنے میں مدد کر سکتے ہیں، جو کہ مختلف دائمی بیماریوں اور بڑھاپے کے مسائل سے منسلک ہیں۔ یہ نوٹ کرنا ضروری ہے کہ ایلو ویرا کے جوس کے ممکنہ فوائد ہیں، لیکن انفرادی رد عمل مختلف ہو سکتے ہیں۔ کسی بھی نئے سپلیمنٹس کو شامل کرنے یا اپنی غذا میں اہم تبدیلیاں کرنے سے پہلے ہمیشہ صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ور معالج سے مشورہ کرنے کی سفارش کی جاتی ہے۔ جنوبی ایشیائی ممالک میں ایلو ویرا کو سوزش کے اثرات کم کرنے کے لیے کھانے میں استعمال کیا جاتا ہے۔ پاکستان کے چند مشہور پکوان ہیں ایلو ویرا کا حلوہ اور بھجیا۔ درمیانی آنچ پر 2 کھانے کے چمچ گھی یا تیل گرم کریں، پین میں 2 کھانے کے چمچ سوجی ڈالیں اور اسے اس وقت تک بھونیں جب تک کہ یہ سنہری نہ ہو جائے۔ سنہری رنگت کو یقینی بنانے کے لیے ہلاتے رہیں۔ 1 کپ دودھ اور 2 کھانے کے چمچ ایلو ویرا جیل اور 2 کھانے کے چمچ چینی یا شہد شامل کریں۔ کسی بھی گٹلی سے بچنے کے لیے مسلسل ہلائیں۔ آگ سے پین کو ہٹا دیں اور اسے چند منٹ تک ٹھنڈا ہونے دیں۔ آپ کا ایلو ویرا کا حلوہ تیار ہے۔ بھجیا۔ ایلو ویرا کے پتوں کو دھونے کے بعد لیٹکس کو دور کرنے کے لیے انہیں پانی میں بھگو دیں۔ پتوں کو چھوٹے کیوبز میں کاٹ لیں اور 5 منٹ تک پانی میں ابالیں، چھان لیں، اچھی طرح دھو کر ٹھنڈا ہونے دیں۔ اب ایک باریک کٹے ہوئے لہسن کے جوے کو آئل میں ہلکا براؤن کریں۔ ابلے ہوئے ایلو ویرا کیوبز شامل کریں۔ چھوٹی پیاز کٹی ہوئی، 1 چھوٹا ٹماٹر، 1 ہری مرچ کٹی ہوئی ڈالیں، 1 چائے کا چمچ نمک، 1 چائے کا چمچ لال مرچ پاؤڈر، آدھا چائے کا چمچ ہلدی، آدھا چائے کا چمچ دھنیا پاؤڈر ڈالیں۔ 10 منٹ تک ڈھانپ دیں۔ چپاتی یا چاول کے ساتھ گرم گرم سرو کریں۔ ایلو ویرا وٹامنز، منرلز اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتا ہے، لیکن کھانا پکانے کے عمل کے دوران ان غذائی اجزاء میں کمی آ جاتی ہے۔ ایلو ویرا کی زیادہ غذائیت کو برقرار رکھنے کے لیے اسے کچا استعمال کرنا چاہیے یا اسے ایسی ترکیبوں میں شامل کرنا چاہیے جن میں کم سے کم کھانا پکانے یا گرم کرنے کی ضرورت ہوتی ہو۔ اس طرح آپ اس بات کو یقینی بنا سکتے ہیں کہ آپ ایلو ویرا کے قدرتی غذائی اجزاء سے زیادہ فائدہ اٹھائیں اور اس کے ممکنہ صحت سے متعلق فوائد سے بھرپور لطف اندوز ہوں۔ اگرچہ ایلو ویرا کے مختلف ممکنہ فوائد ہیں، لیکن اس سے متعلق ممکنہ منفی اثرات سے آگاہ ہونا ضروری ہے۔ ایلو ویرا خاص طور پر جب زیادہ مقدار میں یا مرتکز شکلوں میں استعمال کیا جاتا ہے تو کچھ افراد میں پیٹ درد، اسہال اور متلی جیسی ہاضمے کی تکالیف کا سبب بن سکتا ہے۔ کچھ لوگوں کو ایلو ویرا سے الرجی ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے جلد پر خارش ہو سکتی ہے۔ الرجک رد عمل سانس کی علامات کے طور پر بھی ظاہر ہو سکتا ہے، جیسے سانس لینے میں دشواری یا چہرے، ہونٹوں یا زبان میں سوجن۔ اگر آپ کو الرجی کی کوئی علامت محسوس ہوتی ہے تو ایلو ویرا کا استعمال بند کر دیں اور طبی امداد حاصل کریں۔ ایلو ویرا بعض دواؤں کے ساتھ تعامل کر سکتا ہے، بشمول ڈائیوریٹکس، اینٹی ذیابیطس دوائیں اور اینٹی کوگولنٹ۔ یہ ان ادویات کی تاثیر میں مداخلت کر سکتا ہے یا ناپسندیدہ اثرات کا باعث بن سکتا ہے۔ اگر آپ ایلو ویرا استعمال کرنے سے پہلے کوئی دوائیں لے رہے ہیں تو کسی ہیلتھ کیئر پروفیشنل سے مشورہ ضرور کریں۔ پیلی رطوبت یا ایلو ویرا لیٹکس جو صرف پتے کے نیچے پایا جاتا ہے، اگر ضرورت سے زیادہ استعمال کیا جائے تو یہ الیکٹرولائٹ کے عدم توازن کا سبب بن سکتا ہے۔ ایلو ویرا لیٹکس کا طویل استعمال پوٹاشیم کی سطح میں کمی کا باعث بن سکتا ہے، جو دل کی صحت اور پٹھوں کے کام کو متاثر کر سکتا ہے۔ خوراک میں کوئی بھی جڑی بوٹیوں کی دوا شامل کرنے سے پہلے آپ کو طبیب سے ضرور مشورہ کرنا چاہیے، خاص طور پر اگر آپ کو پہلے سے ہی کچھ انفیکشن ہو یا کچھ دائمی بیماریوں کے لیے دوا لے رہے ہوں۔